बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जियो टीवी कब तक बंद रहेगा और उसे क्या सज़ा होगी? क्या इस्लामी नज़रियाती कौंसल जो है वो जियो टीवी के हवाले से जो भी सिफारिशात देगी उस पर अमल दरामद कौन करवाएगा? क्योंकि लाहौर में होने वाले इजलास में कौंसिल ऑफ कंप्लेंट्स में पेमरा के इजलास में ये मामला इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को भिजवा दिया गया है और ये कहा गया है कि जनाब इस्लामी नज़रियाती कौंसिल इस बारे में अपनी राय दे कि जियो के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई की जानी है वो क्या की जानी चाहिए। 15 रोज़ के लिए जियो की नशियात बंद की गई थी। उसके बाद मामला जो है अब इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के पास है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का इजलास कब होगा ये भी आज के इस व्लॉग में एक्सक्लूसिवली आपको बताएंगे कि होने क्या जा रहा है और आने वाले दिनों में जियो के लिए क्या मुश्किलात होंगी या जियो को जो सज़ा होगी वो क्या हो सकती है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का इजलास ताहाल जिसके बारे में हमने अपने ज़राए से आज पता करने की कोशिश की कि क्या मुस्तकबिल करीब में ये इजलास बुलाया जा रहा है, तो इतलात ये हैं कि अभी तक इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का कोई इजलास जल्द बुलाए जाने का कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। गोया अगर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का इजलास ही नहीं होता तो जियो की बंदिश का मामला लटका रहेगा। 15 रोज़ के बाद भी अब जियो को मुस्तकिल बंदिश का सामना है और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की सिफारिशात आने तक जो है काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स का ये कहना है कि पेमरा जो भी कार्रवाई करे उसकी सिफारिशात के बाद ही करे। अब अगर इजलास ही नहीं होता, अगर अब कोई वहाँ से सिफारिशात ही कुछ अर्सा नहीं आती और उसमें कई माह अगर लग जाते हैं तो जियो मज़ीद बंद रहेगा। दूसरा मामला है इस्लामी नज़रियाती कौंसिल कर क्या सकती है, ये भी आपके सामने रखते हैं। और क्या इस्लामी नज़रियाती कौंसिल कोई सज़ा तजवीज़ करेगी जियो के लिए, या अगर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की जो सिफारिशात होंगी उस पर अमल दरामद कौन करवाएगा। बुनियादी तौर पे जियो टीवी का जो लाइसेंस है वो पेमरा से जो है उसकी इजाज़त दी गई है। पेमरा रेगुलेटरी अथॉरिटी है, लाइसेंस देने की मजाज अथॉरिटी पाकिस्तान में पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक एंड मीडिया कंट्रोल जो है अथॉरिटी है वो। अब पेमरा जो है रेगुलेटरी अथॉरिटी जो है वो फैसला करेगी कि सज़ा क्या होगी। और इसके साथ साथ ये मामला है वजारत इत्तलात और नशरियात का, यानी गोया गेंद जो है वो हुकूमत के कोर्ट में मज़ीद होगी। हुकूमत को ये फैसला करना है, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की सिफारिशात होंगी, अमल दरामद करना है, पेमरा को अमल दरामद करना है हुकूमत पाकिस्तान के वजारत इत्तलात के शोबे को। लेकिन अब तक की जो इत्तलात सामने आ रही हैं और उसके बारे में बताया जा रहा है कि जिस तरीके से रद्द-ए-अमल आया सोसाइटी की तरफ से, और इस बारे में भी जो है वो सीनियर हुकाम का ये कहना है कि इस बार एक बहुत अच्छी बात ये हुई कि चूँकि ये मजहबी मामला था, लोगों के मजहबी जज्बात मजरूह हुए थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिस तरह कौम की अकीदत है, मुसलमानों की अकीदत है, उस हवाले से भी लोगों ने जो है वो हुकूमत के इस इक़दाम पर कि जियो की नशरियात बंद कर दी गई हैं पुरअमन एहतजाज किए हैं। पूरे मुल्क में अगर एहतजाज भी हुए हैं और अगर मुतालबा भी हुकूमत से किया गया है तो बड़े पुरअमन अंदाज से किया गया। इसके दो पहलू भी आपके सामने रखते हैं। पहली बात तो यह है कि जब हुकूमत फौरी एक्शन लेती है किसी चीज़ का तो ये इस बात की भी दलील होती है, ये इस बात को भी साबित करती है कि हुकूमत संजीदा है इस मामले को देखने के हवाले से। इसीलिए अवाम के अंदर फिर जो जज्बात होते हैं वो कंट्रोल्ड जज्बात होते हैं। लोग तवक्को रखते हैं कि हुकूमत जो है या इदारे अपना काम कर रहे हैं और इदारे अगर दुरुस्त सिमत में काम कर रहे हैं तो फिर तोड़ फोड़ वाला मामला शायद नहीं होता। तो इस बार भी कोई घेराव जलाव नहीं हुआ, पुरअमन मुजाहरे हुए। पुरअमन मुजाहरों के ज़रिए ये मुतालबा किया गया कि इस मुल्क में ऐसी कानून साजी होनी चाहिए जिसके नतीजे में कोई शख्स भी ऐसा काम ना कर सके जो मुकद्दस हस्तियों के हवाले से, जिसमें कोई भी ऐसा पहलू निकलता हो जो है वो सज़ा का मुस्तहिक़ भी ठहरे और जिसके हवाले से अवाम के जज्बात और मुसलमानों के जज्बात भी मजरूह हों। क्योंकि मुसलमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुनिया भर में बसने वाले मुसलमान जिस तरह अकीदत और मोहब्बत रखते हैं, जिस तरह अपनी हस्तियों से, सहाबा कराम से, अहले बैत से मोहब्बत रखते हैं, इस हवाले से जब तक हम सख्त कवानीन नहीं बनाएंगे, उन पर अमल दरामद नहीं करवाएंगे तो फिर ये सोसाइटी के अंदर एक इज़्तिराब की कैफियत मौजूद रहेगी। अब जियो का मामला चला गया इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के पास। अब मुल्क के नामवर उलमा ये कहते हैं कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल क्या करेगी। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल सिफारिश देगी और अब तक की इतलात ये भी हैं कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल जो है वो ये कह सकती है कि ये ताज़ीर के ज़ुमरे में जुर्म आता है, क्योंकि ये गलती है, ये तौहीन नहीं है। उलमा का ये कहना है कि अगर ये गलती है और ये गैर शरई काम है तो गैर शरई काम के वाले से भी सज़ा जो है वो देना पेमरा का काम होगा और सज़ा को तजवीज़ करना जो है वो भी वजारत इत्तलात का काम होगा। यानी गोया हुकूमत ये फैसला करेगी। सिर्फ इस्लामी नज़रियाती कौंसिल इस सारे मामले का जायज़ा लेगी, उस मामले में जो सारे जो है वो शरई अहकामात को देखेगी और अब तक की जो इत्तलात हैं
یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب تک جو کنسنسس پایا جاتا ہے علماء کے ہاں اس میں یہ ہے کہ یہ رویہ جس کا جیو نے اظہار کیا، اس رویے کو غلطی بھی کہا جا سکتا ہے، اس کو غیر شرعی جو ہے وہ کام کہا جا سکتا ہے، اور غیر شرعی کام کی سزا ہے، یعنی یہ حد کے زمرے میں نہیں آتا کہ جس پہ حدود جو ہے وہ نافذ کی جائیں، جس کے تحت جو ہے وہ 95C کے مقدمے کی بات کی جاتی ہے۔ تو گویا اسلامی نظریاتی کونسل سے اگر یہ سفارشات بھی آ جاتی ہیں کہ یہ 95C کا مقدمہ نہیں ہے، یہ کوتاہی ہے، یہ غلطی ہے، یہ غیر شرعی کام ہے، تو اس غیر شرعی کام کی سزا بھی جو ہے وہ پیمرا کے پاس کیا ہے؟ پیمرا کے پاس جرمانے کی سزا بھی ہے، پیمرا کے پاس بندش کو مزید توسیع کرنے کا اختیار بھی ہے۔ پیمرا یہ بھی کر سکتی ہے کہ اتنے کروڑ روپے آپ کو لائسنسی کو جرمانہ دینا ہوگا، لائسنسی کو لائسنس کینسل کرنے کا اختیار بھی پیمرا کے پاس ہے کہ آپ کا لائسنس کینسل کر دیا جائے، آپ کو نئے سرے سے لائسنس لینا پڑے، یہ بھی پیمرا کے اختیارات میں شامل ہے، کیونکہ پیمرا کے جو آرڈیننس ہے، پیمرا کے ایکٹ کے اندر بھی یہ بڑا واضح طور پہ لکھا ہے کہ آپ کوئی کام ایسا ٹیلی ویژن چینل پر نہیں کر سکتے جس کے نتیجے میں مذہبی جذبات مجروح ہوں، جس کے نتیجے میں آپ شعائر اسلام کا مذاق اڑائیں، جس میں آپ مقدس ہستیوں کے بارے میں کوئی ایسی بات کہیں جو غیر شرعی ہو۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ کوئی فرقہ پرستی پر مبنی مواد آپ نشر نہیں کر سکتے، صوبائیت پھیلانے کے حوالے سے آپ مواد نشر نہیں کر سکتے، آپ جو ہے وہ زبان کی بنیاد پہ نفرت نہیں پھیلا سکتے، نفرت انگیز مواد جو ہے وہ ٹی وی پر نشر نہیں کیا جا سکتا، گالم گلوچ ٹی وی کے اوپر نہیں ہو سکتی۔ تو یہ پیمرا کے جو قواعد و ضوابط ہیں، ان پر عمل درآمد نہ کرنے والے کے حوالے سے پیمرا کے اندر یہ موجود ہے کہ قانونی طور پہ پیمرا ایسے ٹی وی چینل کا لائسنس جو ہے وہ معطل بھی کر سکتا ہے، جیسا کہ جیو کا معاملہ ہوا، اور اس کو مکمل طور پہ جو ہے کینسل بھی کر سکتا ہے۔ لیکن اگر یہ معاملہ اسلامی نظریاتی کونسل سے جیو کا معاملہ آ جاتا ہے پیمرا کے پاس، اب پیمرا جو ہے اس غیر شرعی کام کے حوالے سے جو سزا تجویز کر سکتا ہے، وہ جیو کی بندش میں مزید اضافے کی سزا بھی تجویز کی جا سکتی ہے، دورانیہ بڑھایا جا سکتا ہے، کیونکہ ابتدائی طور پہ 15 روزہ نشریات بند کی گئی تھی، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ ان نشریات کی بندش کو تاحال جاری رکھا گیا ہے کہ اس وقت تک جاری رہیں گی جب تک اسلامی نظریاتی کونسل سے سفارشات نہیں آ جاتی۔ تو جیسا کہ میں نے پہلے کہا، نہ اجلاس فوری طور پہ بلایا جا رہا ہے اسلامی نظریاتی کونسل کا، اگر اجلاس نہیں بلایا جاتا تو اتنے دنوں کے لیے تو مزید جیو بند رہے گا جب تک اسلامی نظریاتی کونسل کا اجلاس نہیں ہوتا۔ اجلاس ہونے کے بعد سفارشات آ جائیں گی، سفارشات کے بارے میں جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ علماء کے ہاں یہ سوچ پائی جاتی ہے، یہ رائے پائی جاتی ہے، اور اسلامی نظریاتی کونسل کے کئی سابق اراکین بھی یہ بات سمجھتے ہیں کہ اس معاملے پہ جیو کی غلطی کو غیر شرعی کام کے طور پہ ضرور لکھ کر بھیجا جائے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسلامی نظریاتی کونسل یہی کہہ دے کہ نہیں جناب یہ تو کوئی غلط کام نہیں ہوا، کوئی غیر شرعی کام نہیں ہوا، اس لیے جیو کا معاملہ جو ہے فوری طور پہ جیو کو اس کی بندش ختم کر دی جائے۔ تو گویا اگر اسلامی نظریاتی کونسل کی طرف سے یہ آ جاتا ہے کہ پیمرا سزا تجویز کرے، کیونکہ نظریاتی کونسل جو ہے وہ سزا تجویز کرنے والا فورم نہیں ہے، اور پھر پیمرا کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ کتنا بھاری جرمانہ جیو کو عائد ہوگا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جیو کو نہ صرف بھاری جرمانہ عائد ہوگا بلکہ جیو کو بندش جو ہے وہ 15 دن تک نہیں رہے گی، بلکہ اس سے زیادہ جو بندش ہے اس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور اس حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل اس بارے میں بھی غور کر رہی ہے کہ آئندہ سے سخت جو ہے وہ قوانین بنائے جائیں تاکہ کسی کو بھی یہ جرت نہ ہو کہ وہ ایسی غیر ذمہ دارانہ رویہ کا مظاہرہ کرے، کیونکہ اگر یہ ایک دفعہ کسی کو جو ہے وہ موقع مل گیا اس قسم کی حرکتیں کرنے کا، تو یہ پھر معاملہ جو ہے مزید سوسائٹی کے اندر اضطراب کا باعث بنے گا، اور اس سے مزید حالات ملک کے بھی خراب ہو سکتے ہیں، اور پھر لوگوں کو جو ہے یہ جو ہے موقع مل جائے گا کہ وہ اس قسم کے جو ہے وہ خاص طور پہ غیر شرعی کام کرتے ہی چلے جائیں۔ ایسے غیر شرعی کام کو روکنے کے لیے اسلامی نظریاتی کونسل کے بعض سینئر رہنماؤں کا یعنی اراکین کا کہنا بھی یہ ہے کہ قوانین، سخت قوانین اور صحیح سزا اور سخت سزا، تاکہ جو ہے وہ اس قسم کی آئندہ کوئی حرکت نہ کر سکے، اور یہ سزا بندش کی اور جرمانے، ایک ہیوی جرمانے کی صورت میں جیو کو فیس کرنی پڑ سکتی ہے، کیونکہ اب تک کی جو تحقیقات بھی ہوئی ہیں اس میں بھی یہ کہا گیا کہ اگر پروڈکشن ہوتی رہی، بار بار چیزوں کو دیکھا نہیں گیا، اگنور کیا گیا، اور یہ اگنور اگر ایک نادانستہ غلطی بھی ہے تو اتنی بڑی غلطی ہے کہ اس کو کوئی سزا دیے بغیر اگر آپ معاملے کو جانے دیں گے تو پھر حالات بہتر نہیں ہو سکتے، اور اس قسم کی روش طوالت پکڑتی چلی جائے گی۔ لہٰذا بظاہر یہ لگ رہا ہے اور امکانات اس بات کے ہیں کہ جیو کو مزید بند رہنا پڑے گا جب تک اسلامی نظریاتی کونسل کا اجلاس نہیں ہوتا، اور جیو کے لیے یہ مشکلات بڑھتی رہیں گی کہ جناب یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ محض 15 دن کی بندش کے ساتھ ختم نہیں ہو رہا ہے۔